अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जर्मनी में नए आने वालों के लिए या जो लोग आ भी चुके हैं उनके लिए 15 ज़रूरी काम ठीक है, जो कि कामयाब होने के लिए बहुत ज़रूरी हैं, जो कि जर्मनी में आपको ज़रूर करने चाहिए। वो मैं इस टॉपिक के ऊपर आज आपके साथ बात करूंगा। ठीक है, लेकिन ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं, चूंकि आप जानते हैं कि आप इस चैनल के ऊपर जर्मन लैंग्वेज सीखते हैं, आ आइंस आ स्वाई बे आइंस के तमाम मुकम्मल कोर्सेज जो हैं वो आप इसके ऊपर सीख रहे हैं। और दूसरी बात देखें, जो स्टूडेंट्स हैं उनको जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम या समस्या है वो होती है जर्मन ग्रामर में। ठीक है, और जर्मन ग्रामर में जो सिर्फ है 4 जर्मन केसेस हैं। अगर आप 4 जर्मन केसेस सीख लेते हैं, ठीक है, जिसमें नॉमिनेटिव है, अक्यूजेटिव, दाटिव और गेनिटिव, तो आप बड़े आराम से बेआइन से इम्तिहान पास कर लेते हैं। आप हमारे इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट में चले जाएं, वहाँ पे आपको 100 डेज़ के नाम से 100 डेज़ के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी, जहाँ में कम से कम 100 के करीब करीब आपको वहाँ पे लेसन मिलेंगे, जो कि नॉमिनेटिव से पहले शुरू होगा, फिर आपको एक सीक्वेंस के साथ आपको तमाम लेसन मिलेंगे। ठीक है, और वहाँ पे जाके आप डेली एक लेसन वॉच करके, जितना भी आपके पास टाइम हो, 2 भी वॉच कर सकते हैं, 3 भी वॉच कर सकते हैं। तो वहाँ पे जाके आप ये पूरा B1 का जो कहने के कोर्स है, एक सिलेबस है, वो आप जाके वॉच कर सकते हैं। ठीक है, तो ओके, वहाँ ठीक ज़रूर उसको वॉच करें, उसके बगैर आपका B1 नहीं हो सकता। कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं जी हमने आगे B2 भी करना है, ज़रूर करना चाहिए, C1 भी करना चाहिए, क्यों नहीं। तो लेकिन उसके लिए ये 4 जर्मन केसेस की अंडरस्टैंडिंग होनी बहुत ज़रूरी है। अगर आप इनको 4 केसेस को नहीं समझ पा रहे या नहीं समझ सकते, तो फिर आगे B2 या C1 की तरफ लिए जाना मुश्किल होगा आपके लिए। ठीक है, चलें। तो मैंने जैसे बताया कि आज का जो टॉपिक है कि जो नए आने वाले जो है उनको 15 ऐसे कौन से काम करने चाहिए। सबसे पहले जब आप जर्मनी में आते हैं ना, सबसे पहले आपको अपना जो पता है, ठीक है, आपको जो रजिस्टर है वो आपको करवाना चाहिए अपने आप को, जिसे अनमेल्डुंग कहते हैं। जैसे हमारे कमेटी हाउस नहीं होते, कमेटी ऑफिस होते हैं, वहाँ पे जाके लोग अपना इंदराज करवाते हैं ना, सेम बिल्कुल इधर भी इसी तरह कमेटी हाउस होते हैं, जिनको हम यहाँ पे राट हाउस कहते हैं। क्या ख्याल है? वो राट हाउस मतलब कि हर के छोटे भी शहर, हर शहर में होते हैं, चाहे गांव है चाहे शहर है, वहाँ पे राट हाउस होते हैं। ठीक है, तो या इसकी थोड़ी सी तफसील भी पढ़ देता हूँ वेरी शॉर्टली, कि जर्मनी पहुँचने के बाद सबसे पहला और ज़रूरी काम अपने रिहायशी पते को दफ्तरी मकामी में रजिस्टर करवाना चाहिए। सबसे पहला काम ये करें। नंबर 2, बैंक अकाउंट आपको खुलवाना चाहिए। ठीक है, जब आप जर्मनी में आ जाते हैं तो जितना जल्दी हो सके आप अपना बैंक अकाउंट खुलवाएं। ठीक है, यानी कि जिसमें आपके तनख्वाह और बिलों की अदायगी और रोज़मर्रा के माली मामलात के लिए जर्मन बैंक अकाउंट ज़रूरी है। अगर आपने घर का किराया पे करना है वो भी आपका बैंक के थ्रू जाना है। फिर आपने जो रेशनिंग है, यानी जो बिल वगैरह है, रेशनिंग है, वो आपने अदा करनी है, तो वह भी आपके अकाउंट के थ्रू ही जाती हैं। इस तरह बिजली का बिल हो गया, इस तरह के और भी बिल हो गए, तो वो आपके अकाउंट से खुद ही ऑटोमेटिकली काट लिए जाते हैं। समझा रही बात आपको? तो दूसरा काम आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो करना है जर्मनी में आके, बैंक अकाउंट खुलवाना है रजिस्टर्ड होने के बाद। ठीक है, इसी तरह तीसरा काम आपने करना है, हेल्थ इंश्योरेंस हासिल करें। ठीक है, जो ओके, जर्मनी में हेल्थ इंश्योरेंस कानूनी तौर पर लाजमी है, यानी कि आपकी सेहत के मुतालिक जो इंश्योरेंस है वो आप किसी भी जहाँ पे काफ़ी इदारे हैं वहाँ पे जाके आप ज़रूर करवाएं कि जी आप अपनी इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं, और ये भी जितना जल्दी हो सके ये काम भी आपको करवाना चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको एक टैक्स नंबर जो है वो हासिल करना पड़ता है। ठीक है, वो भी ज़रूरी है। ठीक है, उससे मुलाजमत शुरू करने के लिए, जब भी आपने गिनाओ, आपने कोई भी यहाँ पे मुलाजमत शुरू करनी है, नौकरी शुरू करनी है, काम शुरू करना है, तो उसके लिए टैक्स आईडी है वो आपको मतलब कि देना पड़ता है काम वालों को। ठीक है, सारी बात, उसके नंबर के थ्रू फिर आपका टैक्स जो है वो खुद ब खुद आपकी सैलरी में से काट दिया जाता है। समझा रही बात आपको? तो टैक्स नंबर हासिल करना पड़ेगा आपको जितनी जल्दी हो सके। उसके बाद सिम कार्ड खरीदें। ज़ाहिर बात है, आपने जर्मनी में रहना है तो आपने जो मवासलात या इंटरनेट के ज़रिए एक जो राब्ता रखना है अपने काम के लिए, या दूसरा तीसरा जो भी, सारी बातें आपका पता है आजकल इंटरनेट का दौर है, उसके बगैर तो आपकी ज़िंदगी नहीं आगे चल सकती ना। तो जारी बात है, आपको रोज़मर्रा की जो मवासलात है और एक दूसरे के साथ कनेक्शन के लिए ना सिम कार्ड आप खरीदें, और इंटरनेट भी साथ आपके पास होना चाहिए। उसके बाद छठा काम आपको ये करना चाहिए कि पब्लिक जो ट्रांसपोर्ट है उसको समझें। ये शुरू शुरू में लोगों को समझ बिल्कुल नहीं आती। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का देखें कि ट्रेनों का क्या कैसे चलती हैं, उनको कैसे आप लेते हैं। बाज़ दफ़ा
آپ ایک جگہ پہ کام کرتے ہیں ٹرین پہ جاتے ہیں، پھر بس لینی پڑتی ہے گھر آنے تک یا کام پہ جانے کے لیے آگے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کنیکشن سمجھنا پڑتا ہے کہ بس اور ٹرین کو آپ کو کیسے لینا ہے۔ تو ٹرانسپورٹ کو جتنا جلدی ہو سکے سمجھ لیں، بلکہ میں یہاں پہ اس بات کو ایڈ کرتا چاہوں کہ اگر آپ جتنی جلدی ہو سکے جرمنی میں ہیں تو آپ ڈرائیونگ لائسنس کر لیں جتنی جلدی ہو سکے، اگر آپ کے لیے ہے جتنی جلدی آپ ڈرائیونگ لائسنس کر لیں گے نا اتنی جلدی آپ کے لیے آسانی ہوگی، ورنہ آپ کو پھر ٹرینوں میں بسوں میں دھکے ہی کھانے پڑتے ہیں لوگوں کو زیادہ تر، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ ایک تو شروع میں تو ظاہر بات ہے پبلک ٹرانسپورٹ آپ کو یوز کرنی پڑے گی، وہی کرنے اس کو سمجھیں، ٹھیک ہے؟ جیسے بس ہے، ٹرین ہے، ٹرام ہے، اس سے آپ اچھی طرح واقفیت حاصل کر لیں، اوکے؟ اور پھر اسی طرح لائسنس آپ ضرور کریں ساتھ ساتھ۔ اچھا، سب سے نمبر 7 پہ جو لکھا ہوا ہے آپ کو کام کرنا ہے، جرمن زبان سیکھنا شروع کریں، ٹھیک ہے؟ بلکہ میں تو اس کو پہلے یا دوسرے نمبر پہ رکھنا چاہیے تھا بلکہ اس چیز کو کہ جب، ٹھیک ہے، وہ ظاہر بات ہے وہ کام بھی ضروری ہے جو شروع میں آپ کو بتایا، رجسٹریشن ہوگی، ٹھیک ہے، آپ ہیلتھ انشورنس ہو گئی، ٹیکس کا آئی ڈی ہو گیا، وہ تو کام کرنا ہی کرنے ہیں آپ نے، اس کے بغیر تو گزارا نہیں ہے، اس کے بغیر آپ آگے چال نہیں سکتے نا۔ تو اس لیے جرمن زبان سیکھنا شروع کریں، ٹھیک ہے؟ تاکہ روزمرہ کی زندگی میں بات چیت کے لیے، ملازمت کے لیے اور سماجی تعلقات کے لیے جرمن زبان بہت ضروری ہے۔ اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ شروع میں آپ اس چینل کے اوپر بھی بہت اچھے طریقے سے جرمن زبان سیکھ رہے ہیں، اوکے؟ اور گرامر کے ساتھ سیکھ رہے ہیں، جیسے میں نے شروع میں ابھی آپ کو بتایا کہ 4 جرمن کیسز آپ کو سیکھنے ہیں، تو ٹھیک ہے، گرامر کے ساتھ وہ اگر آپ کر لیں گے تو آپ بڑے آرام سے جرمن لینگویج کو مطلب انڈرسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں، بول بھی سکتے ہیں، اور آپ کل کو اگر آپ B1 کے امتحان دیتے ہیں تو اس کو بھی بڑے آرام سے شافن کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد رہائشی اجازت نامے کے لیے درخواست دیں، اگر ضروری ہو تو اپنے ویزا یا رہائشی اجازت کو بروقت جو ہے اپڈیٹ کریں، ٹھیک ہے؟ ذریعہ بات آپ جرمنی میں آئے ہیں اور آپ کے پاس جو بھی ویزا ہے، ٹھیک ہے، اس کو مطلب کہ آگے ایکسٹینڈ کروانا ہے آپ نے، یہاں پہ رہنے کے لیے اجازت آپ نے لینی ہے، تو وہ بھی ساتھ ساتھ اس کو اپڈیٹ کریں گے، یہ نہ ہو کہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ آپ کا ویزا کتنی دیر کا ہے، کب ختم ہو رہا ہے، تو ان چیزوں سے آپ کو بہت اپڈیٹ رہنا ضروری ہے۔ اسی طرح جو ایمرجنسی نمبرز ہیں وہ بھی آپ کو یاد ہونے چاہیے، مثلا پولیس کا نمبر ہے وہ آپ کو یاد ہونا چاہیے، جو فائر بریگیڈ کا نمبر ہے، وہ ایمبولینس کے نمبر جو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کو زبانی یاد ہونے چاہیے، ٹھیک ہے؟ کبھی خدا نہ خواستہ کبھی ایمرجنسی پڑ جائے یا کسی اور بندے کو ایمرجنسی کی ضرورت پڑ گئی تو آپ کے پاس ان کی یہ نمبر ہونے چاہیے تاکہ آپ ان کی بروقت اپنے لیے اور دوسروں کے لیے وہ مدد کر سکیں۔ تو جو جیسے ایمبولینس ہو گئی، میں نے بتایا فائر بریگیڈ ہو گئے، فائر بریگیڈ اور پولیس کے جو نمبر ہیں وہ آپ کو ضرور یاد ہونے چاہیے۔ اسی طرح قریبی اگلی بات کر رہا ہے کہ قریبی جو سپر مارکیٹ اور فارمیسی تلاش کریں، ٹھیک ہے؟ آپ جہاں رہتے ہیں آپ کو پتہ ہو کہ آپ کے قریب قریب کون سی مارکیٹیں ہیں، کون کون سی فارمیسی ہیں، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ کو اس سے بھی فائدہ ہو سکے۔ پھر ہاں، یہ اگلا پوائنٹ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ جہاں کچرے کی علیحدگی کا نظام سیکھیں، کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ جو کچرا ہوتا ہے آپ یہاں پہ ہمیں تو باہر سڑکوں پہ تو نہیں پھینک سکتے نا، کیا خیال ہے؟ یہاں پہ ایک سسٹم ہے، ایک نظام ہے، اس کے تحت آپ کو چلنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ میلٹھونے جسے ہم کہتے ہیں، وہ باکس ڈبے ہوتے ہیں، اس کے اندر آپ نے مطلب کہ ایک سسٹم میں اسے ہر ڈبے میں علیحدہ علیحدہ کچرا ڈالنا ہوتا ہے، جیسے کہ کھانے پینے کا جو سامان ہوتا ہے جسے بیو کہتے ہیں وہ آپ نے علیحدہ ڈبے میں ڈالنا ہے، جو گتے والے ہوتے ہیں اس کو علیحدہ ڈالنا ہے، جو پلاسٹک ہوتا ہے اس کو علیحدہ ڈبے میں ڈالنا ہے، جو شیشے والا ہوتا ہے اس کو علیحدہ ڈبے میں ڈالنا ہے، صحیح ہے؟ تو یہ سارا نظام آپ کو سمجھنا چاہیے۔ آج کل تو بلکہ آپ کو پتہ ہے کہ بڑا جرمانہ کرتے ہیں، اگر آپ نے مطلب کہ غلط میلٹونے میں کچرا ڈال دیا ہے تو اس کا پھر آپ کو جرمانہ آئے گا، اس چیز کا بہت بہت خیال رکھیں آپ، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس کے بعد آگے کہتا ہے کہ ملازمت یا تعلیم سے متعلق دستاویزات منظم کریں، ٹھیک ہے؟ آپ یہاں پہ نوکری کرنا چاہتے ہیں، اس کے مطابق پھر اپنی ایک CV بنائیں، اپنے جو مطلب تعلیم سے متعلق جو دستاویزات ہیں وہ آپ کے مکمل ہونے چاہیے تاکہ آپ کو نوکری ملنے میں آسانی ہو۔ اسی طرح مقامی جو قوانین ہیں سے آگاہی حاصل کریں، یعنی کہ یہاں کے جو قوانین ہیں، ٹھیک ہے، جیسے ٹریفک کے قوانین ہو گئے، رہائش کے قوانین ہو گئے اور سماجی قوانین کو سمجھنا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ اور ان کو فالو کرنا پڑتا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ یہ اگر آپ ان کے قوانین کو توڑتے ہیں تو اس میں آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے اور سزا بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ پلیز دونوں چیزوں کا بھی یاد رکھیے گا کہ یہاں کے جو بھی قوانین ہیں، ٹھیک ہے، ٹریفک سے لے کے رہائش تک ہر طرح کے قوانین میں آپ کو مطلب کہ ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ کمیونٹی یا مقامی لوگوں سے رابطہ رکھیں، آپ جس جگہ پہ رہتے ہیں آپ کے جو ارد و گرد کے لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کی سلیک ہونی چاہیے، ہیلو ہائی ہونی چاہیے، ان کو پتہ ہونا چاہیے یہاں پہ کون بندہ رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اپنے ٹھیک ہے، اور نئے دوست بنانا شروع کریں، جرمن دوستوں سے بات چیت کریں تاکہ آپ کی جرمن زبان بھی اچھی ہو۔
फिर इसी तरह आखिरी बात मैं आपके साथ इसमें ये करना चाहता हूँ कि अपने रोज़मर्रा रूटीन बनाएं, मुनज़्ज़म ठीक है। अगर जितनी जल्दी आप, और यहाँ पे देखें हम अपनी कंट्रीज़ में तो जैसे मर्ज़ी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कभी काम किया कभी ना किया, तो यहाँ पे बर वक्त आपको काम पे पहुँचना चाहते हैं, आपको पहुँचना होता है। तो इसलिए अपने अपनी ज़िंदगी को अब यहाँ पे मुनज़्ज़म बनाना पड़ेगा आपको, माहौल से हम होना पड़ेगा आपको। समझा रही मेरी बात आपको? तो इसके आखिर में कुछ मैं ये कहना चाहता हूँ, जर्मनी में नई ज़िंदगी का आगाज़ एक सुनहरी मौका होता है। अगर आप इब्तदा ही से दुरुस्त इक़दाम उठाएं तो आप ना सिर्फ जल्द सेटल हो जाएंगे बल्कि इत्माद के साथ अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ भी कर सकेंगे। ठीक है, याद रखें, हर बड़ी कामयाबी एक मजबूत शुरुआत से शुरू होती है। अगर आप बाकी बड़ी कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो उसकी शुरुआत आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। ठीक है, सो थैंक यू वेरी मच। बहुत सा ख्याल रखिएगा अपना।